अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अनीका निसार एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आफ्टर अ लॉन्ग टाइम एंड अ लॉन्ग ब्रेक। एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूं। इस दौरान बहुत सारी सियासी हलचल हुई, बहुत सारे सियासी उतार चढ़ाव हुए। इसके साथ साथ पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना इमेज के हवाले से फेस करना पड़ा। जनरल कमर जावेद बाजवा के आखिरी कुछ अरसा पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के लिए बड़ा मुश्किल था, इसलिए क्योंकि ताबड़तोड़ हमले हो रहे थे इमरान खान साहब की तरफ से जनरल बाजवा की तरफ, उनकी टीम के ऊपर, और उनको सस्टेन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है एक ऐसे मुल्क के अफवाज के लिए जो कि बेसिकली एक सिक्योरिटी स्टेट के तौर पर सामने आए। एक ऐसा मुल्क जिसके अंदर पोटेंशियल बहुत है लेकिन थ्रेट्स भी उतनी हैं। लेकिन आज सुबह कमांड चेंज ऑफ कमांड का एक इवेंट हुआ, एक फंक्शन हुआ जिसके अंदर मैं भी थी और फर्स्ट हैंड ये सारी चीज़ें देखी। जो भी आज आप लोगों ने शायद टीवी पे देखा होगा वो सारी चीज़ें फर्स्ट हैंड देखी। तो कुछ चीज़ें जो मैंने वहाँ नोट की वो मैं आपके सामने रखने लगी हूँ। लेकिन इससे पहले कि उन चीज़ों की तरफ बढ़ें, उन ऑब्जर्वेशंस की तरफ बढ़ें, मैं आपके सामने रखना चाहूँगी कि जनरल कमर जावेद बाजवा कौन है और जनरल आसिम मुनीर कौन है, यानी जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जा चुके और अब के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो जा चुके हैं यानी जनरल कमर जावेद बाजवा बेसिकली 44 साल इस फौज में उन्होंने गुजारे और उसके अंदर से 6 साल ऐसे थे जिसके अंदर उन्होंने आर्म्ड फोर्सेस की सरबराही की, यानी 3 साल उनका अपना टेन्योर, और 2020 में इमरान खान साहब की हुकूमत होते हुए उन्होंने कानून पास करके बेसिकली आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दी, 3 साल की एक्सटेंशन दी। 1980 के अंदर 1980 के अंदर बलोच रेजिमेंट के अंदर 16th बटालियन में सेकेंड लेफ्टिनेंट के तौर पर जनरल कमर जावेद बाजवा ने ज्वाइनिंग दी। 2016 में बेसिकली उनको 29 नवंबर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगाया गया। उसके बाद 2 टेन्योर्स उन्होंने गुजारे। इन 2 टेन्योर्स के दौरान उन्होंने 5 वज़ीर आज़म यानी 5 प्राइम मिनिस्टर्स और 2 प्रेसिडेंट के दौर गुजारे। वो 5 प्राइम मिनिस्टर्स जो हैं वो नवाज शरीफ साहब हैं जिन्होंने उनको आर्मी चीफ लगाया था। उसके बाद शाहिद खाकान अब्बासी साहब आए। उसके बाद निगरां प्राइम मिनिस्टर जस्टिस रिटायर्ड नासिरुल मुल्क आए एंड देन ऑफ कोर्स इमरान खान साहब आए, जिनकी वजह से आर्मी के ऊपर और जनरल कमर जावेद बाजवा के ऊपर ये इल्ज़ाम भी लगता रहा कि इमरान खान साहब उनके सिलेक्टेड हैं। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट शहबाज शरीफ साहब, जिनके दौर में उनकी रुखसती हुई। 2 प्रेसिडेंट्स जिनका दौर उन्होंने देखा वो हैं साबिक मरहूम ममनून हुसैन साहब और अब के प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब, जिनसे उन्होंने अलविदाई मुलाकातें की। जनरल कमर जावेद बाजवा के पास एक और तुर्रा इम्तियाज़ है और वो ये कि उनके 6 साल दौर के अंदर 2 वज़ीर आज़म ऐसे हैं जिनको अपने ओहदे से सुपुर्दोश होना पड़ा, यानी एक तो आउस्ट कर दिया गया या फिर उनको नाअहल कर दिया गया, एक नवाज शरीफ साहब और दूसरे इमरान खान साहब, और दोनों ही वो जमातें हैं जो कि फ़ौज के ऊपर अच्छी खासी तानाजनी करती रहीं जब जब अपोजिशन में हुई। इसके अलावा हम लोगों ने जनरल कमर जावेद बाजवा के टाइम पर ये तमाम कंट्रोवर्सी तो देखी, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान आर्मी ने हमारे वेस्टर्न बॉर्डर को बहुत बेहतर तरीके से सिक्योर किया। इन्हीं के ज़माने के अंदर अभिनंदन का जहाज़ भी गिरा और अभिनंदन को वापस भी भेजा गया। इन्हीं के ज़माने में जो LOC के ऊपर कशीदगी थी उसको कम भी किया गया और इन्हीं के ज़माने में LOC के ऊपर बहुत शदीद कशीदगी भी आई। इन्हीं का वो ज़माना था जिसमें नरेंद्र मोदी का जो फाशिस्ट किस्म का इंडिया था वो बनते हुए नज़र आया। यानी हमारे वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर तो जो इनसिक्योरिटीज़ थी वो थी और वो अभी भी मौजूद हैं टू एन एक्सटेंट, लेकिन हमारा ईस्टर्न बॉर्डर भी वोलेटाइल मज़ीद होता चला गया। इन्हीं के ज़माने में बाढ़ लगी जो कि एक बहुत बड़ा डॉन्टिंग टास्क था पाकिस्तान आर्मी के लिए, पाकिस्तान के लिए, कि दहशत गर्दी किसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर ना आए, इसीलिए वो बाढ़ लगाना भी ज़रूरी था। इसी के साथ साथ अमेरिका का अफ़गानिस्तान से इनखला भी इन्हीं के ज़माने में हुआ। हमें ये भी मालूम है कि जनरल बाजवा सिर्फ़ और सिर्फ इन मामलात के अंदर नहीं, जो डिफेंस के मामलात या सियासत के मामलात जो उनके ऊपर अच्छे खासे इल्ज़ाम लगते हैं, बहुत सारे मामलात ऑफ कोर्स हैं भी, उसके साथ साथ उन्होंने पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए भी बहुत सारी चीज़ें की। फॉर एग्जांपल कारके वाला इशू था, रेकोडेक वाला इशू था, पाकिस्तान को अच्छे खासे भारी जुर्माने पड़ रहे थे, उन्होंने वो जुर्माने भी साइड पे किए। सो देयर वर गुड्स एंड देयर वर बैड्स, अच्छाई और बुराई उनके ज़माने के अंदर दोनों एक इम्तजाजी सा उनका दौर था। अब जनरल आसिम मुनीर का दौर है। जनरल आसिम मुनीर पहले आर्मी चीफ हैं
جو کہ سارڈ آف آنر اچیو کر چکے اور حافظ قرآن بھی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ پی ایم اے کاکول سے نہیں آئے, وہ آفیسر ٹریننگ کورس سے آئے ہیں, اور آفیسر ٹریننگ کورس کا جو obviously طریقہ کار ہوتا ہے وہ منگلا کے اندر ساری چیزیں ہوتی ہیں. کاکول اور منگلا کا ایک فرق ہے. پاکستان کے 17th چیف آف آرمی سٹاف ہیں وہ. پاک فوج کی 23 فرنٹیئر فورس ریجیمنٹ کے اندر انہوں نے کمیشن حاصل کیا بیسکلی. اس کے ساتھ ساتھ 2014 کے اندر کمانڈر فورس کمانڈ نردن ایریا تعینات رہے, جس کے اندر obviously سیاچن جیسے چیلنجنگ ایریاز بھی آتے ہیں. 2016 کے اندر اینڈ کے اندر اور 2017 کی بیسکلی بگننگ کے اندر وہ ڈی جی ایم آئی کے طور پر تعینات ہوئے. اس کے بعد ان کو تعینات کیا گیا 2018 اکتوبر کے اندر ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پر, اور ڈی جی آئی ایس آئی وہ رہے تقریباً 8 ماہ. اور اس کے بعد انہوں نے خان صاحب کو کچھ فرح خان صاحبہ, اس کے ساتھ ساتھ عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے کچھ شواہد دیے, کچھ ایویڈنسز دیے, جس کے بعد خان صاحب نے ان کو ان کی ڈی جی آئی ایس آئی کی پوسٹ سے ہٹوانے کے لیے جنرل باجوہ کو کہا. اور اس کے بعد پھر the rest is history. پھر جنرل فیض آئے جو کہ اب ریٹائرمنٹ لے چکے ہیں, ان کی ریٹائرمنٹ ایکسیپٹ بھی ہو چکی ہے. جون 2019 کے اندر ان کو کور کمانڈر گجرانوالہ کور لگایا گیا, امپورٹنٹ کور ہے آف کورس. اس کے بعد پھر ان کو کوارٹر ماسٹر جنرل لگا دیا گیا, جو کہ جی ایچ کیو کے اندر ایک اہم پوسٹ ہے, ایک ایسی پوسٹ جس کے اندر جہاں بھی جس بھی جگہ پہ فوج کو کچھ بھی چاہیے تو وہ ساری چیزیں کوارٹر ماسٹر جنرل نے ارینج کرنی ہے کہ کس طریقے سے پہنچیں گی, لاجسٹکس کے تمام کام. جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ ہلال امتیاز ملٹری اور تمغہ دفاع ان کو ملا ہوا ہے. آج جو میں نے آبزرو کیا, اب ذرا اس کی بات کرتے ہیں. آج میں نے نوٹ کیا کہ جنرل عاصم منیر کسی بھی طریقے سے وہ والے معاملات, جس طرح سے میڈیا سے بات کرنا یا لائم لائٹ میں آنا, وہ والے معاملات کے بہت زیادہ قائل نظر نہیں آئے. اس لیے کیونکہ جب ہم کچھ اینکرز جو اس ایونٹ کو اٹینڈ کر رہے تھے, اس کے بعد جب ہم آئے تو سب اس بات پہ ایڈمنٹ تھے کہ کسی طریقے سے نئے آرمی چیف کے ساتھ ملاقات ہو جائے, لیکن وہ ملاقات نہیں ہو سکی. اس سے بڑا واضح پیغام یہ جاتا ہے کہ جنرل عاصم منیر فور فرنٹ پہ اور میڈیا میں آ کر یا لائم لائٹ میں آ کر کام نہیں کرنا چاہیں گے, بلکہ بیک فٹ پہ رہ کر چپ کر کے بائی دا بک کام کرنے کی کوشش کریں گے. اس سے برعکس لاسٹ کمانڈ کی جو چینج تھی, اس ٹائم پہ جنرل راحیل شریف نے جنرل قمر جاوید باجوہ کو جب کمانڈ دی تھی, تو اس ٹائم پر جنرل باجوہ نے بہت سارے میڈیا کے لوگوں سے ملاقات کی تھی, اور ملاقات کے ساتھ ساتھ وہ کافی دیر تک ادھر موجود بھی رہے تھے. تو جنرل عاصم منیر اس طرح کے نہیں نظر آئے کہ وہ میڈیا میں آئیں یا وہ معاملات کو پبلکلی ڈیل کرنے کی کوشش کریں. اور یہ چیز جنرل عاصم منیر کے بارے میں ویسے بھی بہت زیادہ فیمس ہے کہ وہ بہت بائی دا بک چلنے والے اور بائی دا رولز چلنے والی شخصیت ہیں. سو سچویشن جو ڈیولپ ہونی ہے وہ تو الٹیمیٹلی اینڈ پر ہی نظر آئے گی, لیکن میری دعا ہے کہ جنرل عاصم منیر پاکستان کے استحکام, پاکستان کے دفاع اور پاکستان کی افواج کے وقار اور پاکستان کی عوام کی جو امنگیں ہیں ان تمام کے اوپر پورا اتریں گے, اور ان کے حوالے سے ہماری ان کے لیے دعائیں بھی obviously ہیں. لیکن اس تمام چینج آف کمانڈ کی صورتحال میں صرف اور صرف فوجی معاملات نہیں تھے, کیونکہ بہت سارے سیاستدان وہاں موجود تھے. وہ کیا کہتے ہیں, ادھر کیا احوال تھے, وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گی. اسی کے بعد ایک اور ویڈیو اپلوڈ کروں گی. You will be able to watch it in that.